जी वेलकम बैक एक बार फिर प्रोग्राम सुबह हिदायत में। और इस हिस्से में आप हमारे साथ शामिल हो सकते हैं। और जैसा कि पूरा महीना तकरीबन पाकिस्तानी सियासत पर हमने बात की, कम से कम 14 अगस्त से, जब से इनकलाब मार्च आज़ादी मार्च की बात हो रही है। और पिछले हफ्ते हमने बात की थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग की, और मुस्लिम लीग की बहुत सी शाखों की भी बात की। आज हम जिस जमात की बात कर रहे हैं वो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जिसके जो फाउंडर बानी हैं वो इमरान खान हैं। और जब इनकी जमात शुरू हुई थी, और बकौल खुद उनके कि जब 18 साल के करीब इनकी जमात को आगाज़ किए हुए हो गया है, लेकिन इन 45-46 दिनों में ज़्यादा पजीराई या आवाम में ज़्यादा मकबूलियत ये देखने में आ रही है। इसकी क्या वजूहात है? क्या दीगर जो दो जमातें, बड़ी जमातें, उनकी परफॉर्मेंस बहुत बुरी है, या इनके जो नारे हैं या इनकी जो आगे के इकदाम हैं वो आवाम उसकी पजीराई ज़्यादा चाह रही है? लेकिन दूसरी तरफ जो नाकदीन है, तकरीबन 15-16 महीने खैबर पख्तूनख्वा में भी इस जमात की हुकूमत को कायम हुए हो गए हैं, तो क्या उस सूबे में ये जमात अपनी परफॉर्मेंस की वजह से कुछ बेहतरी ला पाई है या नहीं, या वफाक के हवाले से जो इनके ख्वाब हैं वही जब पूरे होंगे तो तब कहीं जाके पाकिस्तान जो ये बात करते हैं तब्दीली की, तो ये तब्दीली क्या उसी वक्त आएगी जब पूरे चारों सूबों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत होगी? तो आप भी आइए, इस पर हम आपकी भी राय लेंगे, जो इसके हक़ में बात करना चाहे या जो इस जमात के अंदर जो नकाइस है उस पर बात करना चाहे तो बहुत अच्छी बात है, आप ज़रूर आएँ। टेलीफोन नंबर्स आपके सामने हैं और आज का टॉपिक भी आपके सामने आ चुका है। तो बात करते हैं इस स्टूडियो से, हमारी बहन बैठी हैं, तो बेशक उनको सियासत से कोई इतना ख़ास लगाव नहीं, लेकिन पूरे महीने का आप अगर सिलसिला देखें तो इमरान खान के जलसे जुलूस, कम से कम वो लोगों में जो हम बात करते हैं एक बेदारी की, वो कराची एयरपोर्ट वाला जहाज़ वाला वाक़या, गो नवाज गो, एक जज्बा और एक बेबाक अंदाज की खातून उठ के भी वज़ीर आला के बेटे को ललकार सकती है, तो हमने पहले तो नहीं देखा है। जी बिल्कुल सही कह रहे हैं। और सबसे पहले बात तो सही आपने की कि इतना ज़्यादा लगाव नहीं है, तो लेकिन फिर भी क्योंकि मुल्क है और ज़ाहिर थोड़ा बहुत तो इंटरेस्ट रहता ही है अपने मुल्क के जैसे भी। तो कहने का मकसद ये है कि जैसे कि अब देखा जा रहा है इतने अरसे में हम, और ये जो आप देख लें कि तकरीबन मेरे ख्याल में 2 महीने होने को आ रहे हैं, तो जिस तरह से उसने अब अपना ट्रेन चेंज किया, वहाँ के बाद दूसरे शहरों में जा रहा, तो उससे ये कि हमें पता भी चला क्या, क्योंकि अभी तक तो वहीं धरने पे जो बैठे थे तो उसी से कहते थे, लोगों के देखने से अंदाज़ा हो रहा था। लेकिन अब जो हम दूसरे शहरों में देख रहे हैं तो उससे अंदाज़ा हो रहा कि इनकी मकबूलियत का हमें काफ़ी अंदाज़ा हुआ है, क्या वाकई में लोगों में बेदारी आ चुकी है। और जिस तरह के हम कहीं कभी कभी जैसे दिखाते भी रहते हैं कि किस तरह से लोग इनके अगेंस्ट में जहाँ जा रहे हैं कि गो नवाज गो के नारे लग रहे हैं, और जो लोग हैं वो जो हैं वो नहीं चाह रहे हैं कि मजीद अब ये रहे, और इनकी मकबूलियत जो है दिन ब दिन बढ़ती नज़र आ रही है इमरान खान की। तो ये उसमें वो है, ज़ाहिर हर चीज़ एक सियासत में आने में एक टाइम लगता है। 18 साल अगर उन्होंने सियासत की तो उसमें एक टाइम चाहिए ज़ाहिर अपने आप को मनवाने में। और इस वक्त क्योंकि एक इनकी फेवर में इसलिए भी लोग ज़्यादा ये गई बात, क्योंकि लोग अब तंग आ चुके थे इस महंगाई से, इस परेशानियों से, और ये जो हक तलफियों से, जो मतलब ये जो उसको जो उनका हकूक़ जो थे वो दिए नहीं जा रहे थे। यानी जब से ये हमारे यहाँ इन दो जमातें, इनके जो मद्दे मुकाबल दो जमातें हैं, अगर उनकी परफॉर्मेंस बहुत बेहतरीन होती तो जाहिर है अगर लोगों के पास रोज़गार होता, कत्लो गारतगिरी ना होती, अमन व अमान होता, लोड शेडिंग का जो मसला है अब बजाय के उसके बेहतरी आने के वो घंटे और बढ़ गए हैं, तारीकी है, अंधेरा है, तो बजाय कि ये हुकूमतें जब इनको मौका मिला है सूबों में और वफाक में, एक बार वफाक में पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी, सूबों में पंजाब में बहुत बड़ा जो सूबा है उसमें मियाँ बरादरान की ये दूसरा टेनोर है, तो अगर तो बेहतरी होती तो फिर तो ये इसकी गुंजाइश ही ना बनती, आवाम निकलते ही ना, देखते ही ना तीसरे ऑप्शन की तरफ। लेकिन वहाँ उनकी परफॉर्मेंस में बहुत सी कमी, और जिसका मैं नहीं बिलावल भुट्टो खुद कह रहे हैं कि हम बहुत सी खामियां की हैं हमने, या बहुत सी गलतियां की हैं। कॉलर है हमारे साथ MCR से। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी भाई, हमारे साथ कौन, कहाँ से? खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल सही, आपकी दुआएं हैं। और आपकी कॉल मिल गई भाई। अच्छा, हमारे साथ कौन कहाँ से, थोड़ा नाम बता देंगे? मैं पाकिस्तान गिलगित बल्तिस्तान से बात कर रहा हूँ, इकबाल हुसैन राजवा। मेरा ताल्लुक सच टीवी से है, मैं सच टीवी को रिपोर्ट करता हूँ बहलूची गुंदानगर से। माशाल्लाह माशाल्लाह, क्या अच्छी बात है इकबाल साहब। आज आपने उस दिन की जी छोड़ दे टीवी को, थोड़ा हट जाए टीवी से इकबाल साहब। जी
فاروق بھائی باہر میں ٹی وی چھوڑ کے گھر سے باہر نکل گیا ہوں تو میں بات کر لیتا, اچھا تھا کہ میں سامنے بیٹھ کے میوٹ لگا کے بات کر لیتا. جی جی. لیکن بہرحال آپ نے بڑا زبردست ٹاپک چوائس کر لیا ہے. ٹھیک ہے. تو عمران خان کی شہرت کے بارے میں کچھ بات کرنا چاہ رہا ہوں. جی ضرور. ابتدا میں تو عمران خان نے اپنے الیکشن کمپین کے دوران یہ کہنا شروع کر دیا کہ بھائی میں کراچی میں وہ خطاب کی, اس کی خطابت میں یہ فرمانے لگے کہ میں جو ہوں وہ مالیت کا نظام ملک میں نافذ کر کے دکھاؤں گا. ٹھیک ہے. اچھا میرا سوال یہ ہے عمران خان صاحب سے کہ وہ اتنی مجمع کے اندر پاکستان کا جو مسئلہ نمبر 1 ہے وہ ہے دہشت گردی. ٹھیک ہے. اس میں کبھی کوئی بات کیوں نہیں کرتے ہیں؟ صحیح ہے. نمبر 1. صحیح ہے. دوسری بات یہ اگر اتنا ہی کردار دکھا رہے ہیں تو 1.5 سال سے KPK کے اندر ان کی حکومت ہے. صحیح. یہ کیوں نہیں اپنے حکومت کی بہترین کام کے مثالیں لوگوں کے سامنے پیش کرتے ہیں؟ دیکھیں ہم نے یہ کیا, دیکھیں ہم نے وہ کیا, دیکھیں ہم نے یہاں تبدیلی لائی, دیکھیں ہم نے وہاں تبدیلی لائی. تیسری بات میں آپ کو عرض کروں کہ یہ تبدیلی کے نام پر نوجوان لڑکے اور لڑکیوں کو لے کر رات کو مجھے نہیں معلوم یہاں کیا کیا ہوتا رہتا ہے. میرے بھائی میں بات نہیں کر سکتا اس پر. اچھا. تو آپ ان چیزوں کو دیکھیں کہ یہ کس طرح لے کے جا رہے ہیں. ان کے پاس پارلیمنٹ ہے, یہ پارلیمنٹ کے اندر جا کر نو کانفرنس موو کر لیں, یہ پیپلز پارٹی کو اپنے ساتھ ملائیں, کسی اور کو بھی اپنے ساتھ ملا کر ان کے خلاف نو کانفرنس موو کر دیں. یہ آئین میں, یہ دستور میں کل کلا کو عمران خان کی طرح دوسرا کوئی بھی مجمع لا جائے کہ یہ کہے گا کہ اسلام آباد میں مجھے آئین کے اندر یہ امینڈمنٹ کروانی ہے, فلاں صدر کو بھیجنا ہے, فلاں وزیر اعظم کو لے کے آنا, تو یہ ایک غلط روایت نہیں پڑے گی اس سے ہمارے ملک کے اندر. اچھا, یعنی جو ایک سسٹم چل رہا ہے اس کو چلتے رہنا چاہیے آپ کے خیال میں؟ بالکل میرے خیال میں یہی ہونا چاہیے کہ وہ سسٹم کے اندر جائیں بجائے لوگوں کو سسٹم میں. اقبال صاحب سسٹم میں کوئی خرابی آپ کو نظر آ رہی ہے؟ سہانے خواب دلاؤ تو یہ کچھ بھی سوچ کے کچھ بھی کرنے کے لیے تیار ہو جاتی ہے. یہ بھٹو کے فلسفے کو پتہ نہیں کس چیز میں ڈال کر لے آنا چاہ رہے ہیں. بھائی اپنی کردار پہ بات کرو, اپنی کارکردگی پہ بات کرو, بات کر کے لوگوں کو موبلائز کرو. ٹھیک ہے, یہ آپ کا حق ہے, دھرنا دینا آپ کا حق ہے, لیکن اب لوگوں نے آپ کو ایک دیا ہے رائٹ کہ آپ اسمبلی کے اندر جائیں, کرسیاں توڑیں, نواز شریف کو کہیں. بھائی یہ کیا کہ روڈ پہ نکل کر آپ پورے پاکستان کو جام کر رہے ہیں. اکنامکل ریسیشن پاکستان کے اندر پہلے سے موجود ہے اور اس سے کیا ہو رہا. ٹھیک ہے. اچھا اپنا اقبال صاحب میری آواز بھی آپ میری آواز بھی آپ سن رہے ہیں ابھی؟ اچھا جی جی کوئی مسئلہ نہیں, آپ فون سے ہی بات کریں. تو جو سسٹم جس کی آپ بات کر رہے ہیں, پارلیمنٹ میں جائیں, عدالتیں بھی ہیں, سارا کچھ ہے, تو پھر لوگ ان کے ساتھ کیوں ہیں, نالا کیوں ہیں, ہزاروں کی تعداد میں یہ جو لوگ ان کے ساتھ آ جاتے ہیں, 1.5 مہینے سے ان کے ساتھ ہیں, وہ کیا وجوہات ہیں کہ لوگ ان کے ساتھ ہیں؟ بالکل آپ کی بات بجا ہے. میں آپ کو یہ عرض کروں کہ اسلام آباد میں قادری صاحب جو تبدیلی چاہتے ہیں نا, میرے خیال میں قادری صاحب کا انقلاب جنون ہے میرے حساب سے. پاکستان کے اندر واقعی میں یہ قادری صاحب اس کی تھوڑی بہت ملا کر یہ پاکستان کا خمینی بننے, امام خمینی اللہ تعالیٰ. اقبال صاحب ابھی آپ بات کر رہے تھے پارلیمنٹ کی, آئین کی, وہ تو بالکل ان سے دور ہیں. قادری صاحب تو پارلیمنٹ کا حصہ ہی نہیں ہے. وہ تو کہہ رہے ہیں کہ پہلے قادری صاحب کا کوئی بندہ پارلیمنٹ کے اندر موجود نہیں ہے. ان کو وہ جسٹیفائی بھی کر سکتے ہیں اس چیز کو کہ بھائی میرے پاس پارلیمنٹ میں موجودگی نہیں ہے, جبکہ عمران خان کے ساتھ تقریباً 35 سیٹیں ہیں, 39 کے قریب سیٹیں ہیں. ان کو جانا چاہیے, اس کو فائٹ کرنا چاہیے ان دا میننگ فل وے, یعنی ایک راستہ آئین نے, قانون نے جو فراہم کیا ہے اس طرح جائیں. ورنہ کل کلا کو جیسے مولانا فضل الرحمان نے کہا تھا ایک دن کہ دیکھیں میں اس سے بھی زیادہ کراؤڈ لے کر اسلام آباد کو ایک دن میں جام کر سکتا ہوں, کوئی کسی کے خلاف قانون میں ترمیم پاس کروا سکتا ہوں, کسی وزیر اعظم کو, کسی صدر کو یا کسی آئین کو میں چلتا کر سکتا ہوں. اس طرح ایک غلط روایت آپ کے حساب سے کیا قائم نہیں ہوگی ملک کے اندر؟ چلیں اس کو, اگر آپ غلط کہہ رہے ہیں, آپ کی اپنی رائے ہے. اگلے کالر سے بات کرتے ہیں کہ وہ اس کو کس طرح دیکھ رہے ہیں. بہت مہربانی اقبال صاحب, گلگت سے آپ نے کال کی, اور اگلے کالر ہمارے ساتھ. السلام علیکم. وعلیکم السلام فاروق بھائی, علی مدد. جی مولا علی مدد, اشتیاق صاحب ہمارے ساتھ ہیں لوٹن سے. جی ہماری بہن, آپ کو بھی میرا بہت بہت سلام. وعلیکم السلام بھائی. ماشاء اللہ, اللہ تعالیٰ آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائے. اللہ پاک ہدایت ٹی وی کے تمام علماء کرام کو صحت و سلامتی دے. محرم کے دن بھی بہت قریب ہے فاروق بھائی, اور پاکستان کی سیاست بھی بس پتہ نہیں بڑھنے والی ہے یا بھاگنے والی ہے. میں جس بات کرنے والا تھا, ہمارے حصے کا ایک آدمی سب سے پہلے ہمارے اقبال صاحب آئے گلگت بلتستان سے, ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کو صحت و سلامتی دے. میری آواز انشاءاللہ وہاں تک پہنچے گی. فاروق بھائی کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں جو میڈیا کے اوپر
نہیں آ سکتی. لیکن ہم سوشل میڈیا کے ذریعے سے یا دوست احباب کے ذریعے سے ہم تک پہنچتی ہیں. جس طرح آپ کا ٹاپو ہے پاکستان تحریک انصاف، اگر کوئی بندہ ان کا جماعت کا یا کوئی بھی سن رہا ہے تو ہمیں کشمیریوں کو خاص طور پہ تحریک انصاف یا کوئی اور جماعت جو انقلاب کی باتیں کرتی ہیں، وہ ہم کشمیریوں کو، پورے کشمیر کو، جیسے بشمول گلگت بلتستان، ان کے منشور میں کیا ہے گلگت بلتستان کے حوالے سے یہ بھی پتا ہونا چاہیے. لیکن ہمیں ہمارا کل ہی ہمارے ایک بھائی کی برسی تھی جن کو آج سے تقریباً 22-23 سال پہلے باغ میں قتل کیا گیا تھا، تو ان کے حوالے سے وہاں ہمارے ساتھی گلگت بلتستان سے بھی اور پورے آزاد کشمیر سے تقریباً جہاں رہتے ہیں وہ ہمارے ساتھ اکٹھے بیٹھے اور ایک بات ہوئی گلگت بلتستان کے حوالے سے. پچھلے دنوں میں ہمارے ایک بابا جان انقلابی لیڈر ہیں فاروق بھائی، جو قومی آزادی کی بات کرتے ہیں، جس سے 84,471 مربع میل پورا کشمیر، جس سے انڈیا بھی پاکستان بھی اور ہم آزادی چاہتے ہیں، خود مختاری چاہتے ہیں، تو ان کے ساتھیوں کو گرفتار کیا گیا اور ان کو سزائے موت کا حکم پاکستانی گورنمنٹ نے دیا ہے. لیکن یہ کس حوالے سے ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں اور حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں انہیں فوری طور پہ رہا کیا جائے. کوئی اگر اپنا حق مانگتا ہے وہ لوگ اس پہ بھی احتجاج کرتے ہیں، جہاں ہمارے بھائیوں کو شیعوں کو قتل کیا ہے وہ ان کے بھی ساتھ ہے، ناحق قتل کیا جا رہا ہے لوگوں کو. ہمیں اپنا آزادی کا حق مانگنے کا حق ہے، تو یہ گورنمنٹ پاکستان کو سوچنا چاہیے، ہندوستان کی گورنمنٹ کو سوچنا چاہیے. اور وہاں جو بندے پکڑے گئے فاروق بھائی، وہاں 3 بندے نون لیگ کے تھے جن کو کل یا پرسوں 2 دن یا 3 دن پہلے رہا کر دیا گیا، اور باقی سب وہ کشمیری کسی انقلابی تنظیم کے ساتھی ہیں، وہ کشمیر کی بات کرتے ہیں تو ان کو گرفتار کیا گیا. لیکن میری آواز پوری دنیا سن رہی ہے، لیکن یہ بڑی بڑی جماعتیں، یہ کشمیر کے حوالے سے گلگت بلتستان کا ایک آئینی حق ہے جو اقوام متحدہ میں موجود ہے، جس کا حق قائد اعظم محمد علی جناح اور نہرو نے دیا ہے. تو یہ حکومتیں ان کو غصب کرنے کی کوشش مت کریں. تو لہذا یہ ہمارا حق ہے، ہم یہ آواز بلند کرتے رہیں گے. فاروق بھائی، میں نے سوچا کہ ہمارا ٹی وی اپنا ہے، ہماری بات ہر جگہ پہنچتی ہے، تو یہ پہنچنی چاہیے کہ ان لوگوں کو جلد از جلد رہا کیا جائے اور کسی کے اوپر یہ جھوٹے مقابلات گورنمنٹ پاکستان مت بنائے، کیونکہ یہ اپنے ملک کو سنبھالنے کی کوشش کرے. اپنے ملک کے حالات دیکھیں، غربت کی انتہا ہو گئی ہے، وہاں روٹی کپڑا کچھ بھی نہیں مل رہا اور یہ لوگ اپنی سیاستیں چمکائے امریکہ میں کبھی کبھی کہاں پھر رہے ہیں. تو ان لوگوں کا انجام ہونا چاہیے. فاروق بھائی، جو بھی ہو، ہم غریب عوام کے ساتھ ہیں، چاہے وہ غریب عوام ہندوستان کی ہو، پاکستان کی ہو، دنیا کے کسی کونے کی غریب عوام ہو، ہم اس کے ساتھ ہیں. جو اپنا حقوق مانگے گا ہم ان کے ساتھ ہیں. تو میں یاد رکھیے گا. خدا حافظ. جی، مولا علی مدد. بہت اچھی بات اشتیاق بٹ صاحب کی کہ آپ غریبوں کے اور مظلوموں کے ساتھ ہیں. اور کالر، السلام علیکم. وعلیکم السلام فاروق بھائی. جی، علی جان شاہ صاحب ہمارے ساتھ لوٹن سے. اور لوٹن سے. جی ہاں. اور میری بہن کو بھی السلام علیکم. وعلیکم السلام بھائی. بات کچھ ایسی ہے کہ ابھی تو جو لوگ باتیں کرتے ہیں جی، یہ ابھی کسی عہدے فائز نہیں ہوئے. ہمیں یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ کل اگر ان کو کوئی عہدہ مل گیا تو پھر ان کا جو رویہ ہے وہ عوام کے ساتھ خود کیسا ہوگا. یعنی پی ٹی آئی ہو یا کوئی بھی ہو. ہم مسلمانوں میں ایک جو بات رہی ہے نا کہ جب ہم عہدے پر نہیں ہوتے تو ہمارا رویہ کچھ اور ہوتا ہے. صحیح. اور جب ہمارے ہاتھ میں کچھ آ جاتا ہے تو ہمارا رویہ اس سے بدل جاتا ہے. یہ ابھی ہمیں دیکھنے کی بات ہے کہ جب کسی کو کوئی عہدہ ملے گا تو پھر وہ اگر اسی بات پہ قائم رہا، اسی جگہ پہ قائم رکھا تو بندہ وہ ہوگا. ٹھیک ہے. لیکن آج جو بات ہو رہی ہے اس میں ایک چیز جو ہے نا اس سے ہم انکار نہیں کر سکتے کہ عام بندے کو انہوں نے بتا دیا ہے کہ تمہارا حق کیا ہے اور تمہیں کیا ملنا چاہیے اور تم کہاں ہو اور کہاں ہونا چاہیے آپ کو. ٹھیک ہے. یہ ایک بات جو ہے نا یہ ہمیں بالکل واضح انہوں نے کر دی ہے کہ ہر بندے تک یہ آواز پہنچ چکی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے کہ نرم گوشے بھی ہے دوسری لوگوں کے لیے، کچھ لوگوں کے دلوں میں، ہمیں اس پر بھی نظر رکھنی پڑے گی. دفتروں کی بات جیسے انہوں نے کی تھی، طالبان کے دفاتر ہونے چاہیے. جی بالکل. ہمیں اس کو بھی دیکھنا پڑے گا کہ کل، اور دوسرا جو ایک ہی نصاب جہاں مختلف فرقوں والے رہتے ہوں جس ملک میں، تو اس نصاب کو وہ کیسے میزان کرتے ہیں، کیسے اس کو بیلنس کرتے ہیں جو ہر فرقے کو وہ
काबिल कबूल होगा। तो हमें इस पर भी सोचना पड़ेगा। और दूसरा ये है कि मैं सिर्फ इतनी सी बात कहता हूं कि पता तब चलेगा जब वो हुकूमत में आएंगे, और फिर अगर अपनी बातों पे कायम रहे तो बात तभी बनेगी। यानी आपके ख्याल में शाह साहब इनको हुकूमत में आना चाहिए, क्योंकि पहली जो हुकूमतें या जमातें रही हैं वो तो हुकूमत में आ चुकी हैं, तो इनको क्या आप देख रहे हैं एक चांस मिलना चाहिए? मैं एक बात, एक दफा इनको तो मौका देना चाहिए, आवाम को इनको लाना चाहिए और इनको भी देखभाल लेना। कल ये गिला ना रहे कि हमें तो किसी ने पूछा नहीं है, हमें तो जगह भी नहीं दी गई। बिल्कुल सही। तो अभी बात ये है तारिक कादरी साहब पर जो है ना, वो थोड़ा सा मैं उनके साथ इसलिए हूँ कि वो आले रसूल को अच्छी तरीके से समझते और मानते हैं और दुरूद पढ़ने वाले हैं, और वो जो बात करते हैं वो आलम है। अपना जो एक हमारा फिकी अकीदा है वो तो अपना है, सही है जी, वो रहेगा, वो तो खत्म नहीं हो सकता। सही। लेकिन बात ये है कि वो जब मोहम्मद और आले मोहम्मद की बात भी आती है तो वो डट कर बोलते हैं उस पर भी, वो भी हमें नहीं बोलना चाहिए। चले, मेहरबानी सर। और जी शुक्रिया। चले, बहुत शुक्रिया शाह साहब, अली जान शाह साहब लुटन से जी। और ये कह रहे हैं इनको मौका मिलना चाहिए। हम पीटीआई की बात करें, लेकिन इकबाल साहब जो गिलगित से थे उनकी बात इसमें कोई कम वजनी नहीं थी कि उनको एक सूबे में हुकूमत मिली हुई है और एक सूबे में उनकी क्या उनकी परफॉर्मेंसेज हैं या किस अंदाज से वो अवाम की खिदमत कर रहे हैं, या कितना दीगर 3 सूबों के अवाम से कम खैबर पख्तूनख्वा के अवाम जो है वो बेहतर जिंदगी गुजार रहे हैं। तो ये देखने की बात है। और दूसरा एक मुझे याद आ रहा है कि हंगो में जब एतजाज हसन एक नौजवान स्टूडेंट शहीद हुए जिसने अपनी जान का नजराना पेश करके एक स्कूल के स्टूडेंट्स को बचाया था, तो इमरान खान के जो वजीर आला जो इस वक्त तो हर रात को उनके साथ धरने में शामिल होते हैं और उनके ऊपर रक्स के भी इल्जाम है। चले ठीक है, उन्होंने जो भी, परवेज मुशर्रफ साहब भी रक्स करते रहे हैं, सब ये करते हैं, हम किस पर बात करें। लेकिन कहने की बात यह है कि वो एतजाज हसन के घर भी उस वहां के वजीर आला परवेज खटक साहब जो है वो नहीं गए। वहां पर बीबीसी की टीमें चली गई, वहां पर बैनुल अक़वामी मीडिया चला गया, दूसरे सियासतदान चले गए, लेकिन उस सूबे का वजीर आला सिर्फ इस डर से कि वो एतजाज हसन को जो शहीद करने वाले हैं कहीं वो नाराज ना हो जाए, तो उस डर से एतजाज हसन के वो घर नहीं गए परवेज खटक साहब जो यहाँ पर रात को मौजूद होते हैं। तो ये बहुत से ऐसे हकायक हैं जिनको देख के ही अगर हमने हमायत करनी है तो करनी है। अगर हम असल में ये करते हैं कि जिसकी हमायत करनी है उसके नकाइस पे तो बात ही नहीं करनी, वो तो हमारे लिए पीर है, वली है, मुर्शद है वो हमारे, तो ये बात नहीं होनी चाहिए। जिनके अंदर नकाइस है उस पर बात भी होनी चाहिए। एक और कॉलर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जनाब मोहम्मद साहब, मैं मजगूल लमना से बोल रहा हूँ। जी मेहरबानी मोहम्मद याकूब साहब। जनाब आपको बेटी का के साथ सलाम अर्ज करता हूँ। उनका टॉपिक है तरीके इंसाफ जी। ये इमरान जो है ये सच की बात लेके निकला है, ठीक है, और उसके साथ कितने लोग हैं जो सच के साथ खड़े हैं। बात यह है कि हुकूमत ने अच्छा काम नहीं किया और झूठ बनाकर अपने आप को वजीर आजम बना लिया है। बात यह है कि झूठ आदमी मारकर वजीर आजम नहीं रह सकता। बात यह है सिर्फ, क्योंकि उसकी लड़ाई ये नहीं है कि मुझे हुकूमत चाहिए, उसकी लड़ाई ये है कि ये इंसाफ के साथ नहीं चल रहे और झूठ बोला है कौम के साथ। वो बोलता मेरे साथ नहीं, कौम के साथ झूठ बोला है। बात यह है कि इमरान की बात सच्ची बात है और लोगों को इसका साथ लेना चाहिए और सोचना चाहिए कि कौन आदमी झूठ बोल रहा है और कौन सच बोल रहा है। अल्लाह ताला के नबी ने यही फरमाया कि जो इंसान सच नहीं बोलता वो शैतान का साथी है और जो सच का साथ नहीं देता वो भी शैतान का साथी है। जो झूठ का साथ देता है और झूठ बोलता है, अल्लाह ताला हमको इस बीमारी से बचाए, क्योंकि ये झूठ शैतान का काम है और अपने फायदे के लिए झूठ बोलता है। हुकूमत संभालने के लिए हम लोगों को मोदी साहब का रोल अदा करना चाहिए कि वो कहता है कि अगर मैं गरीब आवाम का फायदा नहीं कर सकता तो मैं प्राइम मिनिस्टर जाने का कोई हक नहीं रखता। बात यह कि जो अवाम का काम नहीं करता, अवाम की तकलीफ दर्द को नहीं समझता, वो मुल्क का प्राइम मिनिस्टर नहीं होना चाहिए। इसी के साथ जाना चाहता हूँ का शुक्रिया और सबको दुआ देता हूँ कि सच बोलो, सच बोलना इबादत है। यही हमारे नबी ने सिखाया कि सच बोलने वाला अल्लाह ताला को भी पसंद है और दुनिया को भी पसंद है।
सच बोलो और अपने नबी की इज्जत रखो। सच बोलना नबी की शान है, सच बोलना नबी की इज्जत है। इसी के साथ जाना चाहता हूँ, आपसे दूंगा। शुक्रिया जनाब, अर्ज करता हूँ जनाब। अल्लाह हाफिज, बड़ी मेहरबानी। अच्छा, थोड़ा सा जुमला उनका वो जज्बाती कि हमने सच बोलना है, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो इज़्ज़त है, वो जो खुद अल्लाह ताला जिनके दरूद पाक पढ़ रहा है, वो हमारे मरहून मन्नत नहीं है। हम दुनिया बिल्कुल कत्ल गारत गिरी कर जाएं, कितने भी गुनाहगार हो जाएं, उनकी इज़्ज़त में कोई कमी नहीं है, जिनकी इज़्ज़त अल्लाह ताला ने खुद बुलंद की है। और दूसरी बात यह है कि हमने उनके अस्वाए हसना पर चल के, जैसे आपने कहा कि सच बोलें। और ये जो इस वक्त इमरान खान की हम बात कर रहे हैं, बहुत से नकाइस हैं, लेकिन मकसूद सैयद साहब का एक मिसाल दी थी कि वो जब हम सेब लेने जाते हैं ना, तो सारे जो सेब या कोई भी सब्ज़ी लेने चले जाएं, गली सड़ी एक टोकरी में पड़ी हैं, और कुछ उनमें से हमारी मजबूरी है कि उसी में से कुछ कम गली सड़ी सब्जियां जो है वो निकाल के पेट तो भरना है। हमारा हाल यही है पीटीआई में इस वक्त जो आवाम चल रही है कि एक तरफ नवाज शरीफ साहब हैं, उनकी परफॉर्मेंस आप सबके सामने है कि सबको पता है सैलाब किस अंदाज से पाकिस्तान में उसमें उसका नुकसान हुआ है, मईशत की ये बात करते हैं, लेकिन जो इनकी अय्याशियाँ हैं वो एक कदरे भी कम नहीं हुई हैं। और दूसरी तरफ जो एक और जमात गुजरी है, उनके तो खुद बानी ने कह दिया है, बल्कि चेयरपर्सन ने, कि हमसे बहुत सी गलतियाँ हुई हैं। तो फिर तीसरा ऑप्शन ये है, ज़रूर इनमें गलतियाँ हैं, ज़रूर इनमें कोताहियाँ हैं, ज़रूर इनके आपस में जावेद हाशमी साहब से बेहतर वो कौन बता सकता है तहरीक इंसाफ के नकाइस, लेकिन उन दोनों से ये लोग समझ रहे हैं कि काफ़ी बेहतर है। इसी वजह से लाहौर का जो एक आपने कल एक मुजाहरा देखा है, तो वो लोग उन दोनों जमातों से कभी न कभी उनसे वाबस्ता रहे होंगे, लेकिन इस वक्त जो उनसे तंग है, उनकी अपनी परफॉर्मेंस की वजह से तंग है। और ये नहीं वजह कि अब जो लोग पीटीआई में हैं वो ये समझ रहे हैं कि तहरीक इंसाफ में कोई गलती नहीं है, या इमरान खान जो हैं वो एक सुपर हीरो हैं। उनमें भी बहुत से नकाइस हैं, और उनकी ज़ाती ज़िंदगी से लेके जो उनके सियासी ज़िंदगी है, बहुत से ऐसे फैसले मुशर्रफ साहब के साथ वो खुद भी रहे हैं। जैसे कल उन्होंने बात की कि नवाज शरीफ साहब वो ज़ियाउल हक की पैदावार है, तो मुशर्रफ साहब के रेफरेंडम की भी उन पर इल्ज़ाम लगाए जाते हैं कि उन्होंने उसकी हमायत की थी। लेकिन एज द मोमेंट जो इस वक्त सिचुएशन है, इसमें ये जो लोग समझ रहे हैं कि शायद इमरान खान या तारिक कादरी हमारी बेहतर करें, तो इसमें अब देखते हैं कि मज़ीद कॉलेज पर क्या कहते हैं। लेकिन आरात देखते हुए ये ज़रूर देख लें कि हमने जिसकी हमायत कर रहे हैं उसके नकाइस को कभी ना भूलें, उसकी गलतियों को उसको ज़रूर याद दिलाते रहें। और जैसे वो कहते हैं ना कि बागी हूँ, थोड़ी थोड़ी बगावत ज़रूर रहनी चाहिए। लीजिए ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं।